तारीख के अंदर मुहद्दिसीन ने एक अजीब वाक़या लिखा कि जिसे सुनने के बाद यूं महसूस होता है कि हर इंसान जिंदगी के उसी रास्ते पर चल रहा है कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबवी के अंदर तशरीफ फरमा है कि अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु रोते हुए तशरीफ लाए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक गुनहगार मस्जिद की चौखट पर खड़ा है और हाजिरी की इजाजत चाहता है। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि उसे हाजिर किया जाए, हम देखना चाहते हैं उसका जुर्म क्या। अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह ताला अन्हु उस गुनहगार के पास आए और नबी का पैगाम सुनाया। वो पैगंबर अलैहिस्सलाम के पास आकर बैठे। जुर्म का एतराफ उस जमाने के इंसान किस तरह किया करते और रोने लगा। नबी ने कहा, बता तेरा गुनाह क्या। उसने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत बड़ा गुनहगार, बहुत बड़ा गुनाह है, किस तरह आपसे बयान करूं। पैगंबर ने हदीस कुदसी उसके सामने रखी और फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, लौ बलगत ज़ुनूबक अनान अस्समा सुम्मा इस्तग़फ़रतनी ग़फ़रतु लका वला उबाली। अगर मेरे बंदे के गुनाह आसमान की बुलंदियों के बराबर हो, आसमान के सितारों के बराबर हो, समंदरों के कतरों के बराबर हो, जमीन के जर्रों के बराबर हो, पहाड़ों के रेत के बराबर हो, अगर मेरे बंदे के गुनाह जमीन और आसमान को भर दे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, अगर वो सच्ची तौबा कर लेता है तो मैं उसे माफ फरमा देता हूं, वला उबाली, और मुझे कोई परवाह तक नहीं होती कि मैंने अपने इतने बड़े मुजरिम को माफ फरमा। आप बताओ कि आपका गुनाह क्या है। जबान साथ नहीं देती, ज़ारो कतार रोने लगा और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत बड़ा मुजरिम हूं, मेरा गुनाह आसमान से भी बड़ा, जमीन से भी बड़ा, समंदरों के कतरात से बड़ा, रेतीलों से बड़ा। दुनिया के अंदर अगर किसी चीज की मिसाल दी जा सकती है, हर चीज के सामने मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। पैगंबर ने तसल्ली दी और फरमाया कि आप बताएं, इसलिए कि जो अल्लाह के हुजूर तौबा करता है अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमाता। अत्ताइबु मिनज़्ज़ंब कमन ला ज़ंब लह। और अल्लाह की निगाहों में वो बंदा ऐसा हो जाता है कभी उसने गुनाह किया ही नहीं, अल्लाह ताला हमेशा हमेशा के लिए खत्म फरमाता। बताओ तुम्हारा गुनाह क्या है। फिर रोने लगा। नबी अलैहिस्सलाम ने तसल्ली दी और कहा, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद मत हो, अपने गुनाह का एतराफ कर, बता तेरा गुनाह क्या है। जब पैगंबर अलैहिस्सलाम तसल्लियां देते रहे और उसके सामने हदीस कुदसी पढ़ी, कुरान की आयतें पढ़ी और अपनी रहमत वाले अंदाज को अपनाकर उसके सामने पेश फरमाया, घबराते हुए डरते हुए उसने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिंदगी का एक गुनाह मैंने बहुत अरसे तक किया, मैं कफन चोर था, मैंने एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 1 महीना 2 महीना, 1 साल 2 साल नहीं, मुसलसल 60 साल तक कफन चुराता रहा और 70 साल से जायद मेरी उम्र हो चुकी है। 60 साल में कफन चुराता रहा, बेचता रहा, चुराता रहा, बेचता रहा, कभी मुझे गुनाहों पर शर्मिंदगी नहीं हुई। एक दिन 60 साल के बाद ऐसा भी आया कि मैं कफन चोरी के लिए कब्रिस्तान पहुंचा, एक नौजवान लड़की की मैयत हुई और जब उसके वरसा उसे कब्र के अंदर दफना कर वापस आने लगे, मैं चुपके से कब्र के करीब पहुंचा, हस्ब आदत कब्र को खोला और कफन को उतारा और जिस्म को बरहना किया। मेरे ऊपर शैतान सवार हुआ, मैंने मैयत के साथ ज्यादती की, मुंह काला करके जब वापस निकलने लगा, तसव्वुर की दुनिया से आवाज आई, उसके जिस्म से मेरे कानों के अंदर एक आवाज टकराने लगी कि अल्लाह के बंदे, तू यहां भी गुनाहों से बाज नहीं आता और मुझे नापाक कर कर चला गया। कल क़यामत के दिन मैं नापाकी की हालत में उठाई जाऊंगी, तो अल्लाह के सामने क्या जवाब दे। या रसूलल्लाह, जिंदगी का सबसे खतरनाक वाकया, जब से ये वाकया मेरे साथ हुआ, जिंदगी का चैन और सुकून खत्म हो चुका, रातों की नींदें उड़ चुकी, मैं सोता हूं, मुझे नींद नहीं आती और तड़प कर बिस्तर पर बैठ जाता हूं। भूख और प्यास खत्म हो चुकी है, मुझे कोई काम अच्छा नहीं लगता। बार बार वो आवाजें कानों से टकराती हैं कि तू मेरे जिस्म को नापाक कर कर चला गया, कल क़यामत के मैदान में अल्लाह के सामने क्या गवाही देगा। वो अल्फाज मेरे कानों के अंदर गूंजते हैं, या रसूलल्लाह, मेरा बहुत बड़ा गुनाह है। सोचा कि आपके दरियाए करम के पास आकर सोचता हूं कुछ बहकर निकल जाऊं, लेकिन आपके पास आया हूं, लगता ऐसा है मेरा गुनाह माफ होने वाला नहीं। पैगंबर अलैहिस्सलाम का चेहरा सुर्ख हो गया, जवाब देने की हिम्मत ना रही।
جب اس گنہگار نے دیکھا کہ یہاں بھی فریاد ایسی نہیں ہوئی اور پیغمبر علیہ السلام ناراض ہو چکے ہیں، اٹھ کر جنگلوں کی طرف چلا گیا اور 40 دن تک مسلسل اللہ کے حضور استغفار کیا اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا رہا اور کہا کہ اللہ اگر آپ میرے گناہ کو معاف کر سکتے ہیں اور آپ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، آپ میرے گناہ کو معاف فرما دیں تو اس کی خبر نبی علیہ السلام کو پہنچا دیجئے، اپنے لاڈلے محبوب کو پہنچا دیجئے، لیکن اگر میری قسمت میں معافی نہیں لکھی ہوئی ہے تو میرے جسم کے ٹکڑے فرما دیجئے، مجھے جلا کر راکھ فرما دیجئے تاکہ دنیا کے لیے سبق کا نشان بن جاؤں اور عبرت کا نشان بن جاؤں اور آئندہ آنے والی نسلیں مجھ سے پیغام اور سبق حاصل کریں کہ اللہ کے فرما بردار اگر دنیا کے اندر فرما برداری کی زندگی گزارتے ہیں ان کے لیے اللہ کے لیے انعام ہے، تو نافرمانوں کے لیے بھی یہ دنیا جہنم سے کم نہیں ہوا کرتی۔ اگر جو نافرمان بغیر توبہ کی دنیا سے جاتا ہے تو وہ دنیا اس کے لیے جہنم ہو جاتی ہے۔ میری ناچ کو دیکھ کر اور میری راگ کو دیکھ کر، میرے جسم کے نشانات کو دیکھ کر آئندہ آنے والی نسلیں ایک پیغام حاصل کریں۔ 40 دن ہو گئے استغفار کرتے کہ ایک دن حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے، نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر سلام کیا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلام پیش کیا اور اللہ تعالیٰ نے آپ سے کچھ سوالات پوچھے، آپ بتائیں کہ پوری دنیا کے خالق آپ ہیں یا اللہ ہے؟ پیغمبر علیہ السلام ڈر گئے، جبریل تم یہ کیا کہتے ہو؟ میرا پوری دنیا کا پیدا کرنے والا میرا رب ہے۔ دوسرا سوال اللہ نے یہ کیا کہ پوری دنیا کے رازق آپ ہیں یا اللہ ہے؟ پیغمبر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بلا شک و شبہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ پوری دنیا کا رازق اور میرا رازق میرا رب ہے۔ اور تیسرا سوال رب نے یہ معلوم کیا ہے کہ پوری دنیا کو معاف کرنے والے آپ ہیں یا ہم؟ نبی علیہ السلام کی آنکھ جاتی، جبریل تم یہ کیسے سوالات کرتے ہو؟ اس میں کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں، ہر چیز اللہ کے حکم سے وجود میں آتی ہے۔ تو جبریل علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ جب ہر چیز اللہ کے حکم سے وجود میں آتی ہے تو 40 دن پہلے ایک کفن چور آپ کے پاس آیا تھا، آپ اعلان فرما دیں اور اسے بلا کر خوشخبری دے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہ کو معاف فرما دیا۔ نبی علیہ السلام تڑپ گئے، اپنے صحابہ کو دوڑایا اور صحابہ ڈھونڈتے رہے اور جنگلوں کے اندر پہنچے اور اس کی خدمت میں یہ درخواست پیش کی کہ نبی علیہ السلام نے یاد فرمایا ہے۔ وہ دوڑتا ہوا پیغمبر کے پاس آیا، نبی نے فرمایا اللہ کے بندے، اللہ نے تیرے گناہ کو معاف فرما دیا ہے اور تیری مغفرت فرما دی ہے۔ اگر ایک 60 سال کا کفن چور اتنی گھناؤنی اور گھٹیا حرکت کرنے کے بعد اللہ کے سامنے صرف 40 دن 60 دن بھی نہیں، جبکہ اس نے 60 سال سے یہ گناہ کیا تھا، صرف 40 دن استغفار کیا اور اللہ کے سامنے آنسو بہائے اور اللہ رب العزت نے معاف فرما دیا، تو ہم دن رات گناہوں کے اندر ڈوبتے ہیں۔ گناہوں کا احساس ہونا چاہیے، لیکن اللہ کی رحمت سے نا امید ہم کیوں ہوتے ہیں کہ ہم سے نماز پڑھنے نہیں آتی، مسجد جا کر ہم کیا کریں گے؟ روزہ رکھنا نہیں آتا، مسجد جا کر کیا کریں گے؟ پوری زندگی گزر گئی، ہم کیا کریں گے؟ جو کفن چور کا رب تھا وہی رب ہمارا ہے، جو قدرت اللہ کی اس زمانے کے اندر تھی وہی قدرت آج ہے، لیکن کمی ہمارے اندر ہے، ہم اپنے آپ کو اتنا گھٹیا سمجھ چکے ہیں کہ ہم کسی چیز کو سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت نے اس کے گناہ کو معاف فرمایا اور پیغمبر علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ اس کو خوشخبری سنائیں۔ تو استغفار کی برکت سے اللہ رب العزت گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ وقت پر رحمت کی بارشیں برساتے ہیں اور دنیا کے اندر سے بھوکمری قحط سالی کو دور فرماتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے اللہ رب العزت مال و دولت سے نوازتے ہیں اور غربت کا خاتمہ فرماتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے اللہ رب العزت نیک اولاد، نیک بیٹے جو زندگی کا سہارا، جو انسان کی سبھی جمع پونجی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ وہ عظیم سرمایہ عطا فرماتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر امن قائم فرماتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ غلے عطا فرماتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے ما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، آنے والے آتے ہوئے حوادثات، مشکلات، بیماریوں کا اللہ تعالیٰ خاتمہ فرماتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ مستجاب الدعوات بناتے ہیں۔ استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اور اپنے بندے کو معاف فرماتے ہیں۔ اس لیے ہم سب استغفار کرنے کی روزانہ کوشش کیا کریں۔ جو اس انسان پابندی سے استغفار کرے گا اور اپنے گھر کی عورتوں کو حکم دے کہ جس طریقے سے اس نان بھائی نے کھانا پکاتے ہوئے
इस्तिग़फ़ार किया था और अल्लाह ताला ने इस मकाम पर खड़ा फरमाया था, अगर हमारे घर की ख़वातीन अपने कपड़े धोते हुए, उन पर परहेज़ करते हुए, खाना बनाते हुए, घर की सफाई करते हुए सिर्फ ज़बान से अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती रहेंगी तो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें ज़िंदगी का अच्छा साथी अता फरमाएंगे जो उनके लिए सबसे बड़ी दौलत होगी, और अल्लाह ताला उनके लिए अच्छे रिश्तों का इंतजाम फरमाएंगे जो माँ बाप के लिए सबसे अजीम दौलत होगी, और एक औलाद के लिए सबसे अच्छे रिश्ते का मिल जाना माँ बाप की सबसे बड़ी खुशबू। करेंगे सब इंशाअल्लाह। तो सुन्नत पर अमल करते हुए एक मर्तबा हम सच्चे दिल से अल्लाह ताला के सामने ये हुजूर तौबा कर लें और एक मर्तबा अपनी ज़बान से अल्लाह के घर में इस्तिग़फ़ार कर लें। हो सकता है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को भी माफ़ फरमा दे। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा हमें इस्तिग़फ़ार की तौफ़ीक़ अता फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।